अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं बैरिस्टर शहजाद अकबर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, मैंने आपको एक रोज़ पहले भी बताया था कि लंदन प्लान जो है वो उसके जो 4 नुकात हैं वो किसी तरीक जो कामयाब होते नज़र नहीं आ रहे। इमरान खान को जेल में तो बंद कर लिया गया है, लेकिन किसी तरीके से ऑन ग्राउंड उसका असर कम नहीं हो रहा, और इसीलिए अब नज़र ये आ रहा है ग्राउंड के ऊपर कि आने वाले इंतखाबात से कंपनी बहादुर और उसके हमनवा राय फरार इख्तियार कर रहे हैं। और उसकी एक सूरत हमने कल देखी जब सेनेट में ऑल ऑफ सडन थोड़े कोरम के साथ 14 लोगों के साथ एक करारदाद मंजूर करवाई गई, और उस करारदाद के मुताबिक कि मुल्क में इस वक्त जारी अमन व अमान की सूरत हाल और सर्दी की वजह से इंतखाबात को आगे करवाया जाए। किसी भी इस किस्म की कार्रवाई में आप जानते हैं कि जब ये जानना हो कि इसके पीछे कौन है और मौरख क्या है, तो उन लोगों के ऊपर नज़र डालनी पड़ती है जो लोग इस काम को कर रहे होते हैं। कल वाला काम सेनेटर दिलावर ने किया। वो सेनेटर साहब इतनी पार्टियां बदल चुके हैं कि उन्हें खुद मालूम नहीं है कि किस किस पार्टी के साथ रहे हैं। वैसे उनका जो याराना है या उनके हैंडलर जो हैं वो चेयरमैन सेनेट संजरानी साहब हैं। और ये कल वाली वारदात भी, क्योंकि चेयरमैन के बगैर इस तरह की एक वारदात हो नहीं सकती, ये तहरीक नहीं थी, ये एक वारदात थी जो बड़े बारीक तरीके से डाली गई। उस वक्त डाली गई जब सेनेट में लोग मौजूद नहीं थे। कल मैं सुन रहा था हामिद मीर साहब भी फरमा रहे थे कि इस वारदात से पहले हामिद मीर खुद सेनेट चेयरमैन के चैम्बर में मौजूद थे, और उनके ख़्याल में वहाँ पे मौजूद लोगों को भी इल्म नहीं था या किसी ने कोई ज़िक्र नहीं किया कि इतनी अहम करारदाद पेश करने जा रहे हैं। फिर वो अचानक उस दफ्तर से उठ कर गए और वो चेयरमैन सेनेट बराजमान हुए, 14 लोग बैठे, एक ने उठ के करारदाद पेश की, बाकी ने तायद कर दी। नून लीग का एक बैठा हुआ था वहाँ पे परिंदा, उसने इनकार किया और वो कहता फिर रहा है, लेकिन उसमें इतनी तौफीक नहीं हुई कि वो खड़ा होके कोरम की ही निशानदेही कर देता, क्योंकि अगर कोरम की निशानदेही कर देता तो शायद ये वारदात ना पड़ सकती। तो लगता ये है कि एक जो बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, पीपल्स पार्टी और नून लीग, उन्होंने एक फेस सेविंग के लिए तो वो कह रहे हैं कि इस करारदाद के ख़िलाफ़ हैं, लेकिन कहीं न कहीं मुझे शामिल हाल ज़रूर नज़र आते हैं। और ये जो इक़्तिदार से राह फ़रार है, ये अब वाज़े तौर पर नज़र आ गया है कि ये इस वजह से है कि चूँकि ऑन ग्राउंड इमरान खान की जो पॉपुलैरिटी है, बावजूद वो जेल में बंद है, इसके बावजूद कि वो इलेक्शन भी नहीं लड़ पा रहा, उसको इलेक्शन नहीं लड़ने दिया जा रहा, उसकी पार्टी से सिंबल भी छीना जा रहा है, लेकिन इसके बावजूद जो ऑन ग्राउंड रियलिटी है वो काफ़ी ज़्यादा उसने डिस्टर्ब किया हुआ है कंपनी बहादुर को। इसकी एक मिसाल आपने देखी होगी, जो इकोनॉमिस्ट में खान साहब का एक आर्टिकल आया है। अच्छा, मज़े की बात यह है कि देखिए, इकोनॉमिस्ट के अंदर जो है वो आर्टिकल्स या कोई भी इस तरह की चीज़, उसके ऊपर वाज़े तौर पर लिखा हुआ है कि बाय इनविटेशन, यानी कि ये इकोनॉमिस्ट वालों ने खुद फरमाइश करके खान साहब से कहा कि जी आप आर्टिकल लिखें और आपका आर्टिकल छापा जाएगा। उनका ओपिनियन है। अच्छा, वो जब आर्टिकल छापा गया है, तो अगर आप इकोनॉमिस्ट के सोशल मीडिया के ऊपर, उसके एक्स के ऊपर, ट्विटर जिसको कहते थे पहले, वो अगर आप जाके वहाँ पे इसका हाल मुलाजा कर लीजिए, तो आज तक किसी भी छापे के आर्टिकल से ज़्यादा उसकी व्यूअरशिप है। उसकी वजह इकोनॉमिस्ट, देखिए इकोनॉमिस्ट ने कहा इसलिए कि वो जानते हैं कि पाकिस्तान का इस वक्त मोस्ट पॉपुलर लीडर जो है वो इमरान खान है। अच्छा, फिर उसके बाद जब वो इकोनॉमिस्ट का आर्टिकल आ गया, तो उस आर्टिकल को लेकर जो हुकूमती ऐवान हैं, स्पेशली जो कंपनी बहादुर के दफ्तर हैं, वहाँ बहुत ज़्यादा गुस्सा पाया गया। उस गुस्से के इज़हार के लिए उन्होंने, ज़ाहिर बात है, वो जो फिर ऑन ग्राउंड लोग काम कर रहे हैं, उन हवालदारों से लेकर जो लोग अडयाला जेल में राखी कर रहे हैं कि कोई चीज़ बाहर ना जाए, कोई चीज़ अंदर ना आए, उनकी दौड़ें लग गई, उनकी तफ्तीशें कॉल हो गई। उसके बाद जो आपके वज़ीर इत्तलात हैं, उनकी जनाब क्लास हुई। उसके बाद जो बहुत सारे लोग जो इस वक्त अपारा का बयानिया बयान करते हैं, उनकी क्लास हुई कि भाई आप भी रोना पिटना डालें। तो फिर हमने देखा जी, मुर्तज़ा सोलंकी साहब ने कल ट्वीट भी किया कि जी वो इकोनॉमिस्ट को लिखेंगे कि एक जेल में बैठा हुआ शख्स जो है वो कैसे आर्टिकल लिख सकता है और आप उसका आर्टिकल कैसे छाप सकते हैं, वगैरह वगैरह।
अब ये दुनिया बड़ी ज़ालिम चीज़ है, और स्पेशली सोशल मीडिया की। तो जब नवाज़ शरीफ के चीज़ों के ऊपर बात होती थी, तो मुर्तज़ा सोलंकी के जो पुराने ट्वीट्स हैं वो भी लोगों ने निकाल के फेंक दी। वैसे तो मुर्तज़ा सोलंकी ने तकरीबन पूरी दुनिया को इस वक्त ब्लॉक किया हुआ है, क्योंकि चूँकि वो वज़ीर इत्तलात हैं इस निगरान हुकूमत के, और वो किसी भी किस्म का जो क्रिटिसिज्म है वो बर्दाश्त नहीं करते, इसलिए उन्होंने सबको तो ब्लॉक किया हुआ है। और बहरकैफ उन्होंने जनाब जो अपनी जो मारूज़ात पेश की एक्स के ऊपर, उसका फौरी जवाब जो है वो इकोनॉमिस्ट की जानिब से ऐसे आया कि उनकी ये ट्वीट करने के कोई घंटे डेढ़ बाद या 2 घंटे बाद इकोनॉमिस्ट ने एक दफ़ा फिर इमरान खान साहब का जो आर्टिकल है वो दोबारा अपने अकाउंट से ट्वीट किया। और ये मेरा ख़्याल है वाज़ेह जवाब था कि भाई ये कोई जंग अखबार नहीं है, ये कोई और ख़बरें अखबार नहीं है जिसको आप दबा लेंगे। ये इंटरनेशनल जरीदा है और आपके दबने से वो दबने वाला नहीं है। वैसे बहुत सारे लोगों ने एक्स के ऊपर, ट्विटर के ऊपर आपको मशवरा भी दिया है, बशमूल बाजवा साहब के, कि जो आर्टिकल इकोनॉमिस्ट के अंदर में जो चीज़ें लिखी हैं इमरान खान साहब ने, क्या अच्छा ना होगा कि फिर बाजवा साहब बरतानिया की अदालत में एक केस कर दें कि जी ये झूठ लिखा है, इकोनॉमिस्ट के ऊपर भी कर दें और खान साहब के ऊपर भी कर दें। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि वो ये चाहेंगे कि साइफर वाला जो सारा मामला है उसको किसी भी इंडिपेंडेंट फोरम के ऊपर देखा जाए, क्योंकि खान साहब तो ऑन रिकॉर्ड मौजूद हैं कि साइफर की इंक्वायरी किसी भी इंडिपेंडेंट फोरम से करवा लें, आपको वाज़ेह हो जाएगा कि उनके ख़िलाफ़ और उनकी हुकूमत के ख़िलाफ़ सब कुछ क्या किया गया। अच्छा, एक तरफ तो जहाँ पे इलेक्शन से फरार के सिलसिले में ये सेनेट की कार्रवाई भी डलवाई गई है और एक किस्म का बयानिया बनाने की कोशिश की जा रही है, दूसरी जानिब जो ज़्यादा काबिल तशवीश चीज़ है कि वो कल एक और भी मजहबी जमात से ताल्लुक़ रखने वाले एक जो लीडर हैं सिपा सहाबा के, उनका कत्ल भी हुआ इस्लामाबाद के अंदर। उससे पहले मौलाना फजल रहमान के ऊपर सपोजिटली एक हमला हुआ। तो अमन व अमान की सूरत हाल भी मुझे लगता है कि आने वाले दिनों में बिगड़ सकती है, जो वजह बनाई जा सकती है। बहरकैफ ये तमाम वो चीज़ें हैं जो थोड़ी सी काबिल तशवीश भी हैं, और ऑफ कोर्स ये चीज़ें अपने तौर पर नहीं होती, क्योंकि सवाल ये पैदा होता है कि ये चीज़ें उस वक्त ही क्यों सर उठा रही हैं जिस वक्त मुल्क में इलेक्शन होना है, और इस वक्त जो कंपनी सरकार है उससे चीज़ें कंट्रोल नहीं हो रही। और फिर तमाम चीज़ों के साथ साथ आज एक और नई चिट्ठी भी जारी हुई जो ज़्यादा वो काबिल तशवीश थी। वो थी जी कि हमारी निगरान काबीना ने एक कमेटी तश्कील दी है जनवरी 2024 में, कि मई 2023 में जो एहतजाज हुए थे और जो जिसको सो कॉल्ड GHQ के ऊपर हमला और कोर कमांडर का हाउस के ऊपर हमला है, वो मामलात का मास्टरमाइंड ढूंढने के लिए वगैरह वगैरह। उसके टर्म्स ऑफ कंडीशन अगर आप देखें, हम आपके साथ शेयर भी करते हैं, आपने खुद देख भी लिया होगा। अगर आप उस कमेटी की एक तो कंपोजिशन देखें, तो इसकी जो कंपोजिशन है वो जनाब जो जितने इस वक्त कंपनी बहादुर के नामजद हवालदार, सूबेदार टाइप के लोग हैं, जिनकी टोटल CV जो है वो यस सर कहना और ख़िदमत करना है कंपनी बहादुर सरकार की, वो लोग हैं। केयर टेकर लॉ मिनिस्टर है, जिनकी टोटल क्रेडेंशियल्स ये हैं कि उन्होंने पाकिस्तान को आज तक अरबों रुपए का नुकसान पहुंचाया है, क्योंकि पाकिस्तान ये पहले अटॉर्नी जनरल ऑफिस में जो इंटरनेशनल केसेस के ऊपर काम करने वाला यूनिट था, ये उसमें होते थे, और उस वजह से इनका मिलिट्री इंटेलिजेंस के साथ काफ़ी ज़्यादा उठना बैठना था, और जो भी वहाँ पे उन्होंने गुल खिलाए उसकी सिले के तौर पर इनको ये केयर टेकर लॉ मिनिस्ट्री मिली। इसके अलावा ही हैज़ नेवर बीन टू अ कोर्ट फॉर अ सिंगल डे, कभी किसी अदालत में पेश नहीं हुए, कोई उनकी क्रेडेंशियल्स नहीं है, लेकिन इस वक्त वो लॉ मिनिस्टर हैं और इतने ज़्यादा ताबेदार हैं कि पाकिस्तान को अरबों रुपए का जो जुर्माना, जिसमें रिकॉर्डिंग का जुर्माना और बाकी केसेस के अंदर जुर्माना, और हम केसेस जो हारे हुए हैं ये उसके रुए रवां रहे हैं। और साथ साथ हमें याद है कि हमारी कैबिनेट के दिनों में हमने ये एक इंक्वायरी भी करवाई थी कि आज तक कितने पैसे हमने लीगल फ़ीसों में बाहर के वकीलों को दी हैं, और उसके बदले में हम क्या जीते और क्या हारे हैं। तो जो इंफॉर्मेशन हमारे सामने आई थी वो तकरीबन $100 मिलियन से ज़्यादा हम फ़ीसों की मद में दे चुके हैं,
اور جو ابھی تک پاکستان کو جرمانہ ہو چکا ہے وہ بلینز آف ڈالرز کا ہے، اور اس تمام کا صحرا جو ہے اس وقت کے جو کیئر ٹیکر وزیر قانون ہیں ان کے سر پر جاتا ہے۔ ساتھ جو دوسری کمپوزیشن تھی کمیٹی کی، اس کے اندر آپ دیکھیے تو انٹیریئر منسٹر بھی لکھا ہوا ہے۔ میرا تو انفارمیشن یہی ہے کہ انٹیریئر منسٹر تو ریزائن کر گیا تھا، پتہ نہیں ابھی کوئی ہے بھی کہ نہیں ہے، تو باقی لوگ بھی۔ اب مجھے یہ بتائیے کہ ان کی کیا ایکسپرٹیز ہے کہ انہوں نے ماسٹر مائنڈ کا پتہ کرنا ہے کہ 9 مئی کا ماسٹر مائنڈ کون تھا، اور پھر یہ جو سب کمیٹی ہے یہ ہی کیوں بنائی گئی ہے؟ کیونکہ سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے نا کہ اگر آپ نے کسی چیز کا ماسٹر مائنڈ ڈھونڈنا ہے، یا کوئی بھی جو حادثہ ہوا، واقعہ ہوا، اس کا ماسٹر مائنڈ ڈھونڈنا ہے، تو پھر آپ اس کے لیے کوئی جے آئی ٹی تشکیل دے دیں جہاں پہ انویسٹیگیشن سے مہارت رکھنے والے جو لوگ ہیں ان کو شامل کیا جائے، بجائے اس کے کہ آپ کیبنٹ کی ایک سب کمیٹی بنا دیں، اور وہ بھی کیئر ٹیکر کیبنٹ کی۔ تو اس سازش کے پیچھے جس چیز کی بو آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ شاید یہ جو کمیٹی جو اپنی جو بھی چیزیں کرے گی، یہ تو پہلے سے پری ڈیٹرمنڈ چیزیں ہیں، وہ جو چیزیں بھی سامنے لے کر آئے گی اس کو شاید اس میں یہ بھی چیز شامل ہو کہ کہیں یہ پاکستان تحریک انصاف کے اوپر کوئی پابندی نہ لگا دیں کہ یہ بطور سیاسی جماعت یہ ان کا ماسٹر مائنڈ تھا وغیرہ وغیرہ۔ جبکہ یاد رکھیے گا کہ عمران خان فرام ڈے 1 9 مئی کے بعد سے جیسے ہی وہ جیل سے باہر آئے، ان کا ایک بڑا کنسسٹنٹ سٹانس رہا ہے کہ پرتشدد جو چیزیں ہوئی، جس میں جو توڑ پھوڑ ہوئی، اس کا کوئی تعلق پاکستان تحریک انصاف کی قیادت سے، لیڈرشپ سے نہیں ہے، نہ ہی پاکستان تحریک انصاف اس کی بھرپور مذمت کرتی رہی پہلے دن سے۔ پرامن احتجاج کرنا سیاسی جماعتوں کا حق ہے اور اسی کے حق میں ہیں۔ اس کے علاوہ جتنی بھی چیزیں ہیں وہ اس پہ انڈیپینڈنٹ انکوائری ہونے کی ضرورت ہے۔ اور آج دن تک آپ کے سامنے اسلام آباد کی کورٹس، پنڈی کی کورٹس، لاہور، پشاور کی کورٹس کے فیصلے موجود ہیں جہاں پہ لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے کہ جی وہ یہ جو فوجی انسٹالیشن کے باہر انہوں نے توڑ پھوڑ کی اس میں ملوث تھے۔ آج تک ایک سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے نہیں آئی جہاں پہ تحریک انصاف کے جو کارکن ہیں یا لوگ ہیں، جو پارٹی ممبرز ہیں، باقاعدہ طور پر وہ ملوث ہوں یا کوئی ان کے خلاف ثبوت موجود ہو۔ اب یہ 6-7 ماہ گزرنے کے بعد اس چیز کو دوبارہ سر اٹھانا جو ہے، اس کی انٹرپریٹیشن تو واحد ہے کہ اس وقت کمپنی بہادر سرکار جو ہے وہ اتنی زیادہ پریشان ہے کہ کسی صورت جو ان سے پاکستان تحریک انصاف آن گراؤنڈ جو آروز کے تحت انہوں نے کاغذات نامزدگی بھی ریجیکٹ کروائے، وہ سب کچھ ہونے کے باوجود آن گراؤنڈ ان کو مائنس ہوتی نظر نہیں آ رہی، اور ان کا جو لنڈن پلان ہے وہ کسی صورت تکمیل کی جانب نہیں جا رہا۔ تو اسی لیے یہ اب ایک نئی چیز گھڑی جانی ہے، اور اس میں آپ کو پتہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا جس طرح یہ جب وہ زمانہ ہوتا تھا انگریز کا جس میں ایسٹ انڈیا کمپنی ہوتی تھی، تو ایسٹ انڈیا ایک کمپنی کی معاونت کے لیے یہاں پہ بہت سارے مالشیے اور پالشیے موجود ہوتے تھے ہماری ریاست کے اندر سے، جو ان کی خدمت کرتے تھے، جس کی وجہ سے ایسٹ انڈیا کمپنی کا جو اقتدار تھا بر صغیر میں وہ قائم ہو سکا، اور پھر اس کو طوالت ہوئی۔ تو اسی طرح سے جس طرح سے اس کمپنی کی بہادر کی مالشیا اور پالشیے موجود تھے، بڑا انفارچونیٹ ہے کہ آج بھی ہمارے درمیان بہت سارے جو ہیں اس کمپنی بہادر کے بھی مالشی اور پالشی موجود ہیں، چاہے اب وہ سنجرانی ہوں، کاکڑ ہوں، قاضی ہوں، یا دیگر جو بھی آپ کے لوگ ہیں، سلنگی ملنگی جتنے بھی ہوں، جن کی ٹوٹل اوقات جو ہے وہ ایک نوکری کی ہے۔ پہلے وہ بڑے لبرل تھے، بڑے لیفٹسٹ تھے، اور بڑے جناب اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بات کرتے تھے وغیرہ وغیرہ، اور صرف ایک جو کہتے ہیں کیئر ٹیکر وزارت ملنے کی دیر تھی کہ انہوں نے جناب اپنا کعبہ، ایمان، سب کچھ بدل لیا۔ تو خیر یہ صورتحال جو ہے آن گراؤنڈ اس وقت نظر آ رہی ہے کہ کسی طریق کوشش کی جا رہی ہے کہ اس تمام چیز سے راہ فرار اختیار کی جائے۔ اور ایک اور چیز ذہن میں رکھیے گا کہ ابھی میں سن رہا تھا آج ہمارے جو آنریبل چیف جسٹس آف پاکستان ہیں قاضی صاحب، وہ کہیں خطاب فرما رہے تھے اور یہ برما رہے تھے کہ جی جو ایک سائیڈ ایفیکٹ ہے لائیو ٹیلی کاسٹ دکھانے کا، اس میں یہ بھی ہوتا ہے کہ میں جب گھر جاتا ہوں تو میری بیگم چونکہ وہ ٹی وی پہ دیکھ رہی ہوتی ہیں تو وہ کہتی ہیں کہ آپ سیدھے نہیں بیٹھے تھے اور آپ بالکل ایسے نہیں بیٹھے تھے۔
تو ان سے پوچھنا یہ تھا کہ قاضی صاحب چلیں آپ تو ٹی وی نہیں دیکھتے، تو اب تو آپ نے خود فرما دیا کہ آپ کی بیگم صاحبہ جو ہیں وہ ٹی وی دیکھ رہی ہوتی ہیں، تو وہ جب ٹی وی دیکھ رہی ہوتی ہیں تو آپ کو کہتی نہیں ہے جب آپ گھر جاتے ہیں کہ قاضی صاحب دیکھیں ملک میں کیا ہو رہا ہے، دیکھیے وہ عمر ڈار کو پھر اٹھا لیا، دیکھیں وہ قاضی صاحب وہ جو عمران ریاض خان ہے اس کے ساتھ کیا ظلم ہوا، اس کی زبان آج تک درست نہیں ہو سکی بیچارے کی، وہ نہیں بتاتی کہ اعظم سواتی کے اوپر کیا تشدد ہوا تھا، کس ریاست کے ادارے نے تشدد کیا تھا، وہ کیا الزام لگاتا ہے، یا وہ یہ نہیں بتاتی کہ آج کے حالیہ دنوں میں جتنے یہ انتخابات کے کاغذات جمع کرا رہے تھے وہ تو ہر جگہ سوشل میڈیا پہ بھی موجود تھا کہ کس طرح سے لوگوں سے کاغذات تک چھینے جا رہے ہیں، تو وہ آپ کو یہ چیزیں نہیں بتاتے، وہ خالی یہ بتاتی ہیں کہ جی آپ سیدھے بیٹھا کریں عدالت میں اور آپ ٹیڑھے نہ بیٹھا کریں۔ میں بڑا حیران ہوں، پھر اس کا مطلب یا تو پتہ نہیں وہ آپ کو بتاتی نہیں، آپ گھر آنے سے پہلے کہتے ہیں کہ او ہو ٹی وی بند کرو بھائی، میں گھر آ رہا ہوں ٹی وی بند کر دو۔ ایسا کوئی آپ نے بندہ تو نہیں رکھا ہو جو پہلے آ کے منادی کرتا ہے کہ قاضی صاحب گھر آ رہے ہیں تو آپ ٹی وی بند کر دیں، کیونکہ مجھے نہیں لگتا کہ اگر آپ کے کانوں میں یہ آواز پڑے کہ اس وقت ملک کی کیا صورتحال ہے تو آپ اتنے زیادہ اس سے ڈسکنیکٹڈ رہ سکیں، یا پھر جو آپ کا عناد ہے عمران خان کے لیے اور پاکستان تحریک انصاف کے لیے اور جو بغض ہے وہ آپ کو کچھ بھی دیکھنے سے جو ہے مجبور کرتا ہے، کیونکہ ایک بات یاد رکھیے گا کہ یہ بات صرف عمران خان نے اکانومسٹ کے آرٹیکل میں نہیں لکھی، عمران خان نے اکانومسٹ کے آرٹیکل میں کوئی ایسی بات نہیں لکھی جو اور لوگ انڈیپینڈنٹلی نہیں لکھ رہے یا نہیں کہہ رہے۔ چلیں آپ عمران خان کا آرٹیکل نہیں پڑھتے، آپ ٹی وی نہیں دیکھتے، لیکن کیا آپ ڈان کو بھی نہیں پڑھتے؟ ڈان اخبار کا ایڈیٹوریل ہے 2 دن پہلے، وہ کہتے ہیں کہ الیکشن اس وقت اس طرح سے کروایا جا رہا ہے کہ اس کی کوئی بھی کسی قسم کی اپروول نہ ہو کہیں پہ، اس سے زیادہ کنٹروورشل الیکشن کبھی پاکستان کی ہسٹری میں نہیں ہوا۔ ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان آسمہ جہانگیر کی صاحبزادی منیزہ جہانگیر نے 4 دن پہلے پریس کانفرنس کی پورے ممبران کے ساتھ بیٹھ کے، اور انہوں نے جو چیزیں ہائی لائٹ کی، کیا آپ کو وہ بھی نظر نہیں آتی؟ چلیں آپ کو یہ لوگ نظر نہیں آتے، آپ گوروں کو بہت کچھ سمجھتے ہیں کیونکہ آپ نے بڑی خدمت کی ہے ان کی، تو وہ جو ایک امریکہ میں بیٹھا ہوا گورا، اس نے جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ سے سوال کر رہا ہے اس میں وہ جو ہائی لائٹ کر رہا ہے کہ پاکستان میں انتخابات کے کاغذات کی نامزدگی کے لیے پی ٹی آئی میں اس کے لوگوں کو کس طرح سے ٹارگٹ کیا جا رہا ہے اور لوگ وہاں ان کے کاغذ چھین کے بھاگ، یہ تمام چیزیں آپ کو نظر نہیں آتی۔ میں حیران ہوں ویسے کہ کس طرح سے آپ نے مینج کیا ہوا ہے کہ آپ نے تمام چیز، نہ آپ برا سنتے ہیں نہ برا دیکھتے ہیں، اور کہتے تو آپ بالکل نہیں ہیں۔ تو خیر یہ صورتحال ہے اس وقت پاکستان کی، اور جو راہ فرار ہے وہ لگتا ہے کہ کمپنی بہادر نے فیصلہ کر لیا ہے اختیار کرنے کا، ساتھ ساتھ انہوں نے یہ ڈول بھی ڈال دیا ہے کہ کس طریقے سے پی ٹی آئی کو مزید ٹارگٹ کیا جائے، کیونکہ ابھی تک جتنا ٹارگٹ کیا گیا ہے انکلوڈنگ ملٹری ٹرائلز آف سویلین وہ کافی نہیں پڑ رہا، کیونکہ ان تمام کے باوجود جو ریزیلینس ہے پاکستان تحریک انصاف کی بطور جماعت اور اس کے رہنماؤں کی نظام کے خلاف، ان کے ساتھ ہونے والی زیادتیوں کے خلاف، وہ جیت رہی ہے۔ اس لیے کچھ نئے اس وقت ٹیکٹکس کیے جا رہے ہیں ان کو مزید دبانے کے لیے، جس میں یہ جو اب نئی چیز چل رہی ہے اس میں تو مجھے یہ انتخابی نشان سے بات بڑھ کر کسی اور طرف جاتی نظر آ رہی ہے۔ لیکن میں آخر میں آپ کو اپنی ایک پریڈکشن بھی دے دیتا ہوں کہ چلیں یہ بھی کر کے دیکھ لیں، اس میں کوئی کامیابی نہیں ہوگی، پاکستان تحریک انصاف کا تو خیر کچھ نہیں بگڑے گا، عمران خان کا کچھ نہیں بگڑے گا، اس کی مقبولیت میں بھی اضافہ ہوگا، نقصان ہوگا پاکستان کا تسلسل کے ساتھ نقصان ہو رہا ہے، کیونکہ جتنی اس وقت سیاسی بدحالی ہے، سیاسی عدم استحکام ہے، اس کا تمام اثر جو ہے وہ آپ کی معاشی صورتحال پر پڑ رہا ہے۔ معاشرے کو تو ہم پہلے ہی برباد کر چکے تھے، لیکن اب معاشی طور پر بھی اس کا بہت زیادہ اثر پڑ رہا ہے اور آنے والے دنوں میں پڑے گا، جو کسی صورت پاکستان کے لیے اچھا نہیں ہے۔ اور یہ ہمارے جو صاحبان بیٹھے ہوئے ہیں محکمہ موسمیات والے، ان کو خیر یہ چیزوں کی سمجھ نہیں آ رہی ہے، تو اللہ کرے ان کے ذہن میں یہ بات بیٹھے اور ہم اس سرکل سے، اس وشیس سرکل سے کسی صورت نکل سکیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں مزید کیا گولے برسائے جاتے ہیں ایک جماعت کے اوپر۔ انشاءاللہ پھر آپ سے بات ہوگی۔ شکریہ، خدا حافظ۔